जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। पाक हर्बल स्पोर्ट चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे माजून बरगे मेथी के बारे में, जो कि मुकम्मल तौर पर आपको इसके बारे में बताया जाएगा और इसी तरह आपको इसका फ़ायदा भी बताया जाएगा। फ़ायदे के लिहाज से तो ये इंतहाई अव्वल दर्जे की चीज़ है और इसके साथ जो चीज़ें मैंने मिलाई वो भी इंतहाई ज़बरदस्त हैं और जिस्म में एक क़ुव्वत पैदा कर देती हैं, एक जान पैदा कर देती हैं और उसके साथ पट्ठों में एक ताकत आ जाती है। और ख़ास तौर पर जो जिनसी अमराज में लोग मुब्तला होते हैं उनके लिए ये फ़ायदेमंद है और ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए भी फ़ायदेमंद है जो कि जोड़ों के दर्द में मुब्तला हैं और इसी तरह जिनके पेट में कीड़े हैं वो भी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। और इसी तरह बहुत सारे अमराज पर एक अकेली ही माजून जो है वो बहुत अच्छा काम करती है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके ऊपर, जो कि मेथी है। मेथी एक इंतहाई अव्वल दर्जे की चीज़ है और ख़ास तौर पर जो बलगमी अमराज होते हैं उनको भी फ़ायदा करती है और इसी तरह सालिया बलगम पैदा करती है और बलगम को साफ़ करती है और इसी तरह जो मुख्तलिफ़ रियाई अमराज होते हैं उन सब के लिए फ़ायदेमंद है। तो इस लिहाज से जो कि इसमें पहले बहुत सारे लोग तो मेथी दाना डालते हैं, लेकिन हमने इसमें इसके पत्ते डाले हैं। पत्ते खुश्क जो हैं वो इस माजून के लिए आपके पास आपके जो सब्ज़ी वाले लाते हैं या इससे भी बड़ी एक जो कि खुश्क करके हंडिया में डाली जाती है, वो आपने मेथी लेनी है और वो मेथी लेकर खुश्क कर लें। खुश्क करने के बाद आपके पास वो 100 ग्राम होनी चाहिए। 100 ग्राम आपने इसमें मेथी डालनी है और उसके बाद आपने 100 ग्राम अदरक का पानी, 100 ग्राम अदरक देसी का पानी आपने इसमें डालना है और इसी तरह गुड़ 50 ग्राम है, इसी तरह साले मिश्री इसमें 20 ग्राम है और उसके बाद आपके पास शहद है 50 ग्राम और जायफल है 1 तोला और इसी तरह तुखम लूसन, जिसे आम जो घोड़ों को डालते हैं वो लूसन, उसके तुखम आपने इसमें 50 ग्राम डालने हैं। तो इसकी तमाम जो मैंने तरतीब बनाई और उसी लिहाज से ये जो माजून थी वो तैयार की गई और इसका जो फ़ायदा है वो बहुत ही शानदार और इंतहाई फ़ायदेमंद हुआ। तो आपने सबसे पहले जो मेथी इसकी जो पत्ते हैं उसे आपने खुश्क करके पाउडर कर लेने और उसके बाद आपके पास जो बचेगी चीज़ वो अदरक का पानी है। अदरक का पानी, गुड़ और साथ आपने जो इसके शहद है वो डाल के इसका एक अकवाम सा बनाएंगे। अगर शहद खालस मिल जाए तो ठीक है, वरना इसकी जगह भी आप छोड़ दें और जो बकाया चीज़ें हैं आपने पाउडर करके इसमें डाल के 1 दिन या 2 दिन रख छोड़नी है और उसके बाद आप इसे इस्तेमाल करेंगे। तो ये इस्तेमाल करने का तरीका भी यही है कि दूध आपने एक पाव ले लेना है और उसके अंदर आपने 2 या 3 आपने बादाम की गिरियाँ डाल के उसे पकाना है और उसके साथ ये माजून खानी है। तो इसका फ़ायदा ये होगा कि सबसे पहले तो इसका फ़ायदा उन लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है जिनको बार बार नज़ला, ज़ुकाम और इसी तरह जो खांसी का मसला बना रहता है, या जो लोग सिगरेट पीते हैं रात को उन्हें अक्सर खांसी आती है, उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है। उसके अलावा ये जो माजून है ख़ास तौर पर, यानी कि जो बंदे बहुत सारी अद्वियात इस्तेमाल करते हैं मुख्तलिफ़ जिनसी अमराज के लिए, उनके लिए तो है ही फ़ायदेमंद और ख़ास तौर पर जो कि उम्र 40 साल तक जिनकी पहुंच गई है और बहुत सारी खुराक नहीं मिलती, इस वजह से उनकी जिनसी जो ख्वाहिश होती है वो कमज़ोर हो जाती है, उसकी वजह से वो बहुत सारी प्रॉब्लम का शिकार होते हैं। ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद है। कम से कम ये 40 दिन तक इस्तेमाल करनी चाहिए
اور اس سے اگر زیادہ کر لی جائے تو اور بھی اس کا فائدہ کبھی ہو جاتا ہے۔ تو یہ خاص یعنی کہ آج کل اس کا موسم ہے اور آج کل ہی اسے استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ نہ ہی تو اتنی گرمی ہے نہ ہی اتنی سردی ہے۔ تو یہ فروری کا مہینہ ہے اور فروری کے مہینے میں آپ اسے استعمال کریں۔ فروری سے لے کر مارچ تک اسے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ اس کے جن لوگوں کے پاس زیادہ گرمی میں کام نہیں کرتے یا ان لوگوں کے لیے بھی بہت زیادہ فائدہ مند ہو سکتی ہے اور ہر موسم میں اچھا رزلٹ دیتی ہے، لیکن خاص طور پر یہ سردیوں میں استعمال کی جائے تو اس کا جو فائدہ ہے وہ بہت کبھی ہوتا ہے۔ گرم مزاج والوں کے لیے یہ کچھ اتنی فائدہ مند ثابت نہیں ہوگی، کیونکہ یہ اس کا جو مزاج ہے وہ گرمی میں ہی ڈالا گیا، کیونکہ اس کا مزاج جو بہت زیادہ مزاج ہے وہ گرم ہے، تو خاص طور پر ان لوگوں کو کم فائدہ کرے گی۔ اور جو لوگ سردی کے اکثر امراض میں مبتلا ہوتے ہیں ان کے لیے یہ فائدہ مند زیادہ ہوگی۔ لیکن دیکھا جائے تو آج کل میں نے جتنی بھی نبض دیکھی ہے وہ تمام کی تمام یا تو بہت زیادہ سرد تر ہوتی ہے یا سرد خشک ہوتی ہے۔ تو کبھی کبھار ہی کوئی بندہ میں نے دیکھا ہوگا جو گرمی والا ہے، ورنہ سب سے زیادہ جو لوگوں کی جو نبض ہے وہ زیادہ تر سرد اور اسی طرح سرد خشک۔ اس سے تو شادر نادر ہی کوئی نبض میں نے دیکھی ہوگی۔ اگر 200 مریض دیکھتے ہیں تو اس میں اگر 2 بندے یا 3 بندے جو گرمی خشکی کے آ بھی جائیں تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں، لیکن یہ سب پر ایک بہت زیادہ فائدہ اچھا رکھتی ہے۔ تو دوستوں سے گزارش ہے کہ اسے بنائیں اور اس کا فائدہ اٹھائیں، اور بڑی بڑی جو امراض پر کام کرتی ہے، یہ خاص جوڑوں کے درد پر اور اسی طرح مردانہ طاقت پر، اور اسی طرح یہ جو بچے جو مٹی کھاتے رہے ہیں انہیں بہت زیادہ پرابلم ہو جاتی ہے، جس طرح کہ ان کی گروتھ رک جاتی ہے، قد رک جاتا ہے، ان کے لیے بھی فائدہ مند ہوتی ہے، کیونکہ پیٹ کے اندر جو کیڑے ہوتے ہیں انہیں یہ ختم کرتی ہے، اور اسی طرح ایک قوی طاقت بھی رکھتی ہے۔ تو ایک مریض اگر سردی کا ہے تو اسے ہم آنکھیں بند کر کے یہ دے سکتے ہیں، اسی طرح سردی تری کا ہے، سردی خشکی کا ہے تو ہم اسے دے سکتے ہیں۔ تو یہ بہت ایک نایاب چیز ہے۔ ایک طویل عرصے سے میں اس پر ریسرچ کر رہا تھا اور بہت مشکل سے یہ مکمل طور پر ہوئی، کیونکہ آج کل تو بہت سارا مسئلہ یہ بھی ہے کہ آئے دن ادویات کا ریٹ بڑھتا ہی جا رہا ہے، تو یہ طبیب حضرات کے لیے ایک فائدہ مند چیز ہے، کیونکہ اس پر کم خرچ ہے، کم اس پر خرچہ ہوتا ہے، اور اس میں سب سے جو مہنگی چیز ہے وہ سالب مشری ہے۔ تو یہ سالب مشری تو چلو بندہ افورڈ کر سکتا ہے، لیکن عام روٹین میں اگر دیکھا جائے تو بہت سارے لوگوں کے لیے یہ مشکل کا سبب بنتی جا رہی ہے۔ یہ 300 350 تک پہنچ گئی ہے۔ اگر یہ اس میں بھی اگر آپ 20 گرام ڈالتے ہیں تو وہ بھی تقریباً 600 روپے کی بنتی ہے۔ تو یہ ایک سستی آئٹم ہے اور فائدے کے لحاظ سے بہت قوی اثر رکھتی ہے۔ تو دوستوں سے گزارش ہے اسے بنائیں اور اس کا رزلٹ بھی شیئر کریں، اور اپنے اور دوستوں میں یہ ضرور بنانے کی ایک کوشش کریں، تو یہ آپ کے لیے انتہائی فائدہ مند چیز ثابت ہوگی۔ اور اسی طرح اس حوالے سے اگر بات کی جائے تو بہت فائدہ مند ہوگی۔ السلام